नाज़रीन, इमरान खान और शहबाज शरीफ में कोई डायरेक्ट राब्ता हुआ है? क्या कोई बातचीत का आगाज़ होने जा रहा है? ये हकीकत है या फिर अफवाह है? सबूतों के साथ, खबरों के साथ शामिल करेंगे आज के प्रोग्राम में। इमरान खान की रिहाई के लिए आज अदालत में दो बड़ी सुनवाइयां हैं, दो बड़े लोग पेश हो रहे हैं। एक वीडियो वायरल हुई है, ये हकीकत क्या है ये भी हम जानेंगे आज के प्रोग्राम में। क्या इमरान खान रिहा हो सकते हैं या नहीं रिहा हो सकते, फैक्ट्स भी चेक करेंगे आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, दूसरी जानिब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ या फिर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल सैयद आसिम मुनीर, ये जो प्रोग्राम था, ऑपरेशन था, ये जो जंग थी, ये डिज़ाइन किसने की और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को नवाज शरीफ साहब और जनरल आसिम मुनीर साहब को तसल्लियां और सफाइयां क्यों देनी पड़ रही हैं, ये भी हम जानेंगे आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सबसे पहले आज की सबसे बड़ी खबर यह है कि इमरान खान की पैरोल पे रिहाई के लिए आज अली अमीन गंडापुर की तरफ से जो अपील की गई थी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उसकी सुनवाई है। पहली बात तो यह है कि मैं आपको बता दूं, कोई रिहाई नहीं होनी, क्योंकि साफ जाहिर लग रहा है, आपको हुकूमती इक़दामात नज़र आ रहे होंगे कि आपके सामने है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो वर्कर्स, वो लोग जिनकी रिहाइयाँ, जिनकी ज़मानतें कोर्ट से हो गई हैं, उनको किसी न किसी और केस में धर लिया जाता है। अब जब मुश्किल हालात थे हुकूमत के, तब तो उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को किसी किस्म का कोई रिलीफ दिया नहीं। आजकल तो जंगी हालात हैं, अवाम का रुझान कहीं और है, सोशल मीडिया का रुझान कहीं और है, अवाम कहीं और लगी हुई है। ऐसी सूरत हाल में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से PTI को कोई रिलीफ देना ये नामुमकिन है, आप इसको सोचें ही ना। अब अगर हम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मौक़िफ़ की तायद लेना चाहें या सुनना चाहें, तो जिस तरह से अब्बासी साहब, जो कि रावलपिंडी से PMLN के MNA भी हैं और इसके अलावा वज़ीर भी हैं, उन्होंने कहा जी कि इमरान खान के साथ PTI के साथ किसी किस्म की कोई सीज़ फायर हो ही नहीं सकती। हमारा उनके साथ ये मुतालबा है कि उन्होंने शहीदों के जो मुजस्समे हैं उनको गिराया है, ठुड्डे मारे हैं और इसके अलावा जो फ़ौजी तनसीबात उनको नुकसान पहुँचाया है, ये तो मोदी ने भी नहीं किया। तो नाज़रीन, अब ये तो बयानात हैं PMLN के। ऐसी सूरत हाल में आप PTI से ये तवक्को करें कि वो हाँ करेंगे, जी करेंगे, तो ये नामुमकिन है। बैरिस्टर गौहर साहब ने मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब की जानिब से किसी भी किस्म की कोई भी रियायत, कोई भी डील, कोई भी जो बातचीत है, उसको इमरान खान के लिए मैनी खेज करार दे। उन्होंने कहा जी किसी किस्म की कोई बातचीत नहीं है। इमरान खान जब डील लेना ही नहीं चाहता, इमरान खान के बेटों ने भी कंफर्म कर दिया कि इमरान खान को डील चाहिए ही नहीं है। इमरान खान ने मुश्किल तरीन जो पीरियड था जेल में, वो तो गुजार लिए। अब तो इमरान खान के केसेस ही कोई नहीं है। हम कोर्ट में जाएंगे, कोर्ट में लड़ के फैसला होगा आया कि इमरान खान की रिहाई हो सकती है या फिर नहीं। उन्होंने कहा हुकूमत के साथ कोई बातचीत नहीं हो रही। और वो लोग जो ये अफवाह उड़ा रहे हैं कि मियां शहबाज शरीफ साहब ने इमरान खान को ऑफर दी है, PTI ने एक्सेप्ट कर ली है, इट मीन्स दैट वो लोग ये चाहते हैं, ये उनकी सोच हो सकती है, ये किसी का मैसेज हो सकता है कि यार इन दोनों के दरमियान अब बातचीत हो जानी चाहिए। और मैं आपको ये वाकई बता रहा हूं कि सोर्सेज ये बता रहे हैं कि अब वो भी चाहते हैं कि इनके दरमियान बातचीत हो जानी चाहिए, क्योंकि उनके हालात अब बहुत बेहतर हो गए हैं। वो इस पोजीशन में आ गए हैं कि इमरान खान अब अगर बाहर भी आ जाए तो उनको कुछ नहीं होता। नुकसान किसका होगा? नुकसान होगा PMLN का। मैं आपको पहले दिन से बता रहा हूं, फैक्ट्स एंड फिगर्स की बुनियाद पे बता रहा हूं कि अब होने क्या जा रहा है। मैं थोड़ा सा आपको जो मौजूदा जो सेटअप है, जो गेम डलने जा रही है, मैं वो समझा देना चाहता हूं। एक तो ये है कि आपने देखा होगा कि मरीम नवाज साहिबा और फिर उसके बाद PMLN की जो सूबाई क़यादत है, उज़मा बुखारी साहिबा ने कहा जी कि ये जो सारे का सारा ऑपरेशन था मियां नवाज शरीफ साहब की सरबराही में डिज़ाइन हुआ, वो इसको हेड कर रहे थे। इरफान सिद्दीकी साहब ने भी इसकी तायद की, लेकिन फ़ौरन ही मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब को पसरूर जो फ़ौजी छावनियाँ हैं, जो वहाँ पे हमारे जो फ्रंट लाइन पे जो सोल्जर्स हैं, वहाँ का दौरा करना पड़ गया। और ये कोई आम बात नहीं थी, ये एक बहुत बड़ी ये हलचल थी। जो ही ये पंजाब हुकूमत की जानिब से मौक़िफ़ सामने आया कि जी जंग जितन का क्रेडिट थे सारा मियां नवाज शरीफ साहब ले रहे ने, तो साथ ही साथ फिर जो है उसको बैलेंस करने के लिए मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ साहब के साथ जो आखिरी हमारे मोर्चे हैं, ज़ीरो लाइन्स हैं, जो LOC है, वहाँ का दौरा किया पथरूर का, और वहाँ पर जाके खड़े होकर उन्होंने पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए। और साथ ही साथ फौजियों के सामने ये इकरार किया कि जंग जितनी भी लड़ी गई है, सारी की सारी आसिम मुनीर साहब की सरबराही में, उनकी प्लानिंग में, और उनकी जो सोच है, उनकी जो प्लानिंग है, तदब्बुर है, उसके जरिए हमने ये जंग जीती है। और हकीकत भी यही है। अब मोहतरमा उज़मा बुखारी साहिबा और इरफान सिद्दीकी साहब को चाहिए
کہ یا تو وہ پھر اپنے وزیر اعظم میاں شہباز شریف صاحب کے بیان کی تردید کر دیں یا پھر اس کی تائید کر دیں. اور میرا جہاں تک خیال ہے کہ پی ایم ایل این اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ کوئی اس قسم کی کوئی تردید کر سکیں, کیونکہ میں آپ کو یہ بارہا بتا چکا ہوں کہ اب ان میں سے بھی کافی سارے گروپس ایسے ہیں وہ کہتے ہیں یار کنوں لے آندا جی, یہ کس طرح کا بندہ ہے, یہ کیا مذاق کرتا ہے. تو ناظرین اب سچویشن آپ کے سامنے ہے, پی ایم ایل این سے جو اسٹیبلشمنٹ ہے مکمل طور پہ ناراض ہے, سیم پیج ہے. میں بارہا یہ کہہ چکا ہوں, میں مان بھی لیتا ہوں سیم پیج ہے, لیکن یہ جو سیم پیج ہے نا, یہ جو گاڑیاں ڈرائیو ہو رہی ہیں, کسی دور میں باجوہ صاحب عمران خان صاحب کی بھی گاڑی ڈرائیو کرتے تھے اور پھر ہم نے دیکھا کہ اندر ہی اندر کوئی کھچڑی پکی اور معاملات خراب ہو گئے. میں آپ کو دوبارہ پھر یہ بتا رہا ہوں کہ پی ٹی آئی جو نوک کر رہی ہے وہ سیدھی سیدھی اسٹیبلشمنٹ کے ڈور پہ نوک کر رہی ہے. وہ تو پی ایم ایل این کے پاس جانا ہی نہیں چاہتے, بات چیت کرنا ہی نہیں چاہتے. پی ایم ایل این اپنی فیس سیونگ کے لیے, لوگوں کو بتانے کے لیے جی کہ دیکھیں عمران خان ہمارے ساتھ بات چیت کرنا ہے, عمران خان کوئی کسی کے ساتھ بھی بات چیت نہیں کرنا چاہتا, اور پی ایم ایل این عمران خان کو ریلیف نہیں دینا چاہتی. اس کا سب سے بڑا ثبوت وہ اڈیالہ جیل کا جو سپرنٹینڈنٹ ہے بیچارہ, اس کو انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں اپیل درج کروا دی کہ جو عمران خان کو فیسلٹیز دی گئی ہیں وہ بھی ان سے واپس لی جائیں, عمران خان کے بیٹوں کے ساتھ اس کی بات چیت نہ کروائی جائے اور عمران خان کی ملاقاتوں کو جو ہے محدود کیا جائے, فیسلٹیز کو محدود کیا جائے. یار کچھ تو شرم حیا کر جائیں, یہ سرکاری ملازم ہیں. آپ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو دیکھ لیں, آپ اڈیالہ جیل کی انتظامیہ کو دیکھ لیں, ایون کہ آپ ہماری عدالتوں کے ججز کو دیکھ لیں, سارے ایسے محسوس ہوتا ہے جیسے یار ان کے ہاتھ پاؤں کاٹ دیے گئے ہیں, یہ لولے لنگڑے ہیں. اب ججوں کے بارے میں آپ کو ایک خبر دے دیتا ہوں کہ یہ جو مخصوص نشستوں کی یہ جو دوڑ لگی ہوئی نا کیس والی, اس کا سب سے بڑا ریزن یہ ہے کہ 27ویں آئینی ترمیم آ رہی ہے جس میں ججز کے ساتھ یہ وعدہ کیا گیا ہے کہ آپ کی جو مدت ملازمت ہے وہ 5 سال فردر انکریز کر دی جائے گی. جسٹس امین الدین صاحب جو ہیں وہ ریٹائرڈ ہو رہے ہیں تو 5 سال ان کو اور دیے جائیں گے. انا ونڈے ریوڑیاں تے موڑ موڑ دیوے آفدیاں نو. تو ناظرین ریوڑیاں بٹ رہی ہیں اس ملک میں, لوگ دیے جا رہے ہیں, لیے جا رہے ہیں. جنگ ہم نے جیتی, لیکن میں آپ کو دوبارہ پھر یہ بتا رہا ہوں کہ یہ ساری کی ساری جو پلاننگ ہے ہمارے ملک میں ایک ہی ادارہ ہے, ایک ہی سسٹمائز ڈپارٹمنٹ ہے, اور وہ ہے پاک فوج. آرمی انڈاؤٹڈلی ہماری بڑی سمارٹلی پرفارم کیا, انہوں نے دشمن کا مقابلہ کیا, ہم نے جنگ جیتی, ایک بڑا اچھا مورال ہے. لیکن یہ جو پی ایم ایل این والے ہیں نا, اس کی مثال بالکل وہ جس طرح میں نے آپ کو پہلے بھی شاید ایک واقعہ سنایا ہوگا. وہ ایک سمجھدار آدمی تھا, تو اس کے پاس ایک بندر تھا, تو بندر اس کا دوست تھا, تو اس کے ساتھ وہ ہمیشہ بندر کو اپنے ساتھ ہی رکھتا. وہ بندر کو بڑی محبت تھی اپنے مالک کے ساتھ نا, تو اس نے مالک نے کہا کہ میں سو رہا ہوں تو میری حفاظت کرنا, تو یہ تھوڑا جو ہے یا یہ ڈنڈا جو ہے یہ پکڑ لو اپنے ہاتھ میں. تو وہ مکھی بیٹھ گئی مالک کے ناک پہ, تو وہ بیچارہ بندر تھا, اس نے وہ تھوڑا جو ہے وہ مالک کے مارا ناک پہ, اور وہ جو ہے وہ سارا کام اس کا تمام کر دیا. تو ناظرین یہ جو یاری دوستی ہے نا مالک اور بندر والی ہے, یہ بے وقوف بندر ہے, کسی بھی ٹائم یہ مالک کے ناک پہ تھوڑا مار سکتے ہیں. اب سمجھداروں کے لیے اشارہ ہی کافی ہے, حالات بدل رہے ہیں. میرے ایک دوست نے کہا جی آپ ہمیشہ یہ بات کہتے رہتے ہیں کہ جی پی ٹی آئی کی ڈیل ہو رہی ہے. میں نے کبھی بھی نہیں کہا پی ٹی آئی کی ڈیل ہو رہی ہے. ڈیل تو وہ لینا نہیں چاہتا, ڈیل تو وہ کرنا ہی نہیں چاہتا, وہ میرٹ پہ باہر آنا چاہتا ہے, آئین اور قانون کی بالادستی کے تحت باہر آنا چاہتا ہے. وہ باہر جانا نہیں چاہتا, وہ باہر آنا چاہتا ہے, اور اس چیز کی سب کو فکر ہے. ناظرین خبریں یہی تھیں, 27ویں آئینی ترمیم آ رہی ہے, عمران خان کی رہائی کوئی نہیں ہو رہی, اور پی ٹی آئی نے وقتی طور پہ جو بات چیت کے دروازے ہیں فی الحال وہ بند ہو گئے ہیں, شٹ دا ڈور. اور پی ٹی آئی کی جو انٹرنل جو میٹرز ہیں نا وہ بھی خاص سے پیچیدہ ہو گئے ہیں. سلمان اکرم راجہ, بیرسٹر گوہر, علیمہ خان, علی امین گنڈاپور نے کل وہ آپ اس کا بیان دیکھیں گے نا, انہوں نے عمران خان کے بیٹوں کا انٹرویو 50 ملین کے قریب ویوز ہو گئے. کہنا میں نے پتہ ہی کوئی نہیں, پتہ نہیں وہ اے آئی کا جنریٹڈ ہے یا نہیں ہے. تو یہ تو پارٹی کی صورتحال ہے. انڈاؤٹڈلی پارٹی ٹوٹ گئی, پارٹی کی جو سٹرکچر ہے وہ ڈیمیج ہو گیا. اس بارے میں پی ایم ایل این کامیاب ہو گئی, پالیسیز کامیاب ہو گئی, لیکن ووٹر آج بھی عمران خان کے ساتھ کھڑا ہے. اللہ حافظ.